अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है और हम इस वक्त मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट में, जो कि ख़बरों का गढ़ बनी हुई है। आपको याद है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक फ़ैसला सुनाया जिसमें स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और वज़ारत ख़जाना को इंतखाबात के लिए फ़ंड्स जारी करने का हुक्म दिया गया और आज की डेडलाइन है, ताहम अभी तक पैसा फ्राहम नहीं किया गया, वो रकम ट्रांसफ़र नहीं की गई AGPR के उस अकाउंट में और उसके बाद इलेक्शन कमीशन के पास, जिसका हुक्म सुप्रीम कोर्ट ने दिया था। कल तमाम जो मुतल्लिका इदारे हैं इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा करानी है, मगर इससे कबल एक अहम मीटिंग हुई है और वो मीटिंग हुई है कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए ख़जाना की, जिसके अंदर कुछ अहम इंकशाफात हुए हैं। यहाँ तक अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा कि जजेस हज़रात को धमकी लगाई गई है। कहा गया है कि अगर हम पर तौहीन अदालत लगाई जाएगी तो फिर तौहीन पार्लिमान में हम भी बुलाएंगे, जेल तक भेज सकते हैं, ये धमकी लगाई गई है इजलास के अंदर। और दूसरी जानिब जो मामला था रकम फ्राहम करने का, उसके ऊपर अब वो एक दफ़ा फिर मामला जो है वो पार्लिमान को भेज दिया गया है कि पार्लिमान इसके ऊपर अपनी राय दे। गो के जो नवीद कमर साहब हैं उन्होंने यहाँ पर एक बात कही है, उन्होंने कहा है कि एक दफ़ा जब पार्लिमान इस बिल को मुस्तरद कर चुकी है तो दोबारा इसको लेकर जाने का क्या मकसद है, जिस पर वज़ीर कानून ने ये कहा है कि हम जो है अदालतों का एहतराम करते हैं और हम चाहते हैं जो कुछ भी हो आइन और कानून के मुताबिक हो, इसलिए बेहतर यही है, विज़डम इसी में है कि हम लोग पार्लिमान में लेकर जाएं। बुनियादी तौर पर अब जो हुकूमत है वो उसने फ़ैसला कर लिया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को पार्लिमान के सामने झुकना होगा और पार्लिमान जो है वो सुप्रीम है, इसलिए अब जो पार्लिमान से वो करवा सकते हैं वो करवा रहे हैं। अदलिया की तज़हीक तो एक जानिब, मगर अदलिया के जो फ़ैसले हैं उन पर अमल दरामद ना करने की जो एक रविश हुकूमत ने शुरू की थी वो अब भी बरकरार है और ये अब आइंदा भी नज़र आ रही है हमें। दूसरी जानिब ना सिर्फ हुकूमत बल्कि जो अदलिया के अपने लोग हैं, यानी जो वकला बरादरी है, वो भी अब जजेस के ख़िलाफ़ जो है वो कन्वेंशंस कर रही है। 2 रोज़ कबल एक कन्वेंशन लाहौर में हुआ जिसके अंदर एक बड़ी तादाद वकला की शरीक हुई और उन्होंने चीफ़ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ इज़हार यकजहती किया, मगर आज उसके जवाब में पाकिस्तान बार कौंसिल के ज़ेरे तमाम एक कन्वेंशन हुआ, मगर हमारी इतलात के मुताबिक उस कन्वेंशन में कोई खातर ख्वाह लोग जो है वो नहीं आ सके। कोई बड़ी तादाद में जो नुमाइंदगान जिनको एक्सपेक्ट किया जा रहा था मुल्क भर से वो यहाँ पर आएंगे, वो नहीं आए। गो कि कुछ लोग ज़रूर आए हैं और मीटिंग भी हुई है, मगर उस मीटिंग के अंदर भी सीधा जो अदालत है उसके ऊपर आप कह सकते हैं कि सख्त से सख्त तनकीद की गई है, इल्ज़ामात लगाए गए हैं और जो हुकूमती बिल अदालत ने मुस्तरद किया है या अदालत ने सस्पेंड किया है चीफ़ जस्टिस के इख्तियारात को महदूद करने का खुद नोटिस और बेंचेस की तश्कील पर, उसके ऊपर जजेस के ऊपर तनकीद की है और एक दफ़ा फिर ये कहा गया है कि ये दरअसल मफाद आमा का मामला है और सुप्रीम कोर्ट आवाम को उसके हकूक़ से महरूम रखने की एक कोशिश कर रही है। ये कहा गया है उस इजलास के अंदर वकला जो रहनुमा हैं उनकी जानिब से। बज़ाहिर नज़र यही आ रहा है कि हुकूमत ने अब ये तहिया कर लिया है कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला अब न सिर्फ पार्लिमान करेगा बल्कि वकला की जानिब से भी करवाया जाएगा। गो के वकला में इस वक्त जो हुकूमती नरेटिव है वो इतना पॉपुलर नहीं है। जो लाहौर में कन्वेंशन हुआ था उससे ज़ाहिर होता था कि जो वकला की एक बड़ी तादाद है, बड़ा एक फ्रैक्शन है, वो सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़ा है और जो आइन में लिखा हुआ है 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात, उस पर अमल पैरा होने को वो यकीनी बनाने की बात कर रहे हैं। दूसरी जानिब एक फ्रैक्शन है जो तादाद में बज़ाहिर कम नज़र आ रहा है और जो हमने आज देखा है अपनी आंखों से, इजलास की जो फुटेज हमने ख़ुद बनाई भी है, उस इजलास में तकरीबन वही लोग मौजूद हैं जो इस्लामाबाद में ही होते हैं। बाहर से कुछ लोग आए हैं मगर तादाद बहुत कम है और नरेटिव सिंपल वही है और इस इजलास के अंदर जजेस के ऊपर और लाहौर में हुए उस कन्वेंशन के ऊपर भी तनकीद की गई है। बज़ाहिर मैच जो है वो पड़ तो चुका है, मगर अब जिस नहज पर हुकूमत इस मामले को ले आई है ये बड़ा ख़तरनाक होता जा रहा है, क्योंकि जो ज़बान आज कायमा कमेटी बराए फ़ाइनेंस में इस्तेमाल की गई है नवीद कमर साहब की जानिब से, जो कि कामर्स के वज़ीर हैं, वो बड़ी अफसोसनाक है। उन्होंने ये कहा है कि हमें तौहीन अदालत से डराया जा रहा है, स्टेट बैंक के हुकाम को तौहीन अदालत से डराया जा रहा है, जबकि जो पार्लिमान है वो सुप्रीम है और पार्लिमान जो है वो भी तौहीन पार्लिमान में बुला सकता है और जेलों में भेज सकता है। ये बड़ी ख़तरनाक बात है। यानी यहाँ पर आप कह सकते हैं कि जजों को इंस्टिगेट किया जा रहा है ताकि वो सख्त से सख्त ऑब्जर्वेशंस दें। अब यहाँ पर इम्तिहान है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कि वो क्यों कर और कैसे इस पूरे क्राइसिस में से
نکلتے ہیں۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ جسٹس عمر عطا بندیال نے کئی دفعہ یہ بات واضح کی ہے کہ جو انتخابات ہیں وہ تو آئین کے مطابق ہونا ہے، اور اس حوالے سے انہوں نے توہین عدالت کی جو کارروائی ہے اس کے اوپر عمل کرنے کی بجائے ڈائریکٹ جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے اس کو ایک راستہ دیا کہ وہ لوگ خود سے جو رقم ہے وہ پرووائڈ کریں الیکشن کمیشن کو، اور اس کے بعد ہم معاملہ سیکورٹی کا ٹیک اپ کریں گے۔ مگر اب بظاہر نظر یہ آ رہا ہے کہ سیکورٹی کا معاملہ تو ہوگا ہی ہوگا، مگر اس سے قبل جو فائنینسز کا معاملہ ہے یا رقم کا معاملہ ہے وہی حل نہیں ہو رہا، اور اس کے اوپر اب جو جواب جمع کروایا جائے گا اسٹیٹ بینک کی جانب سے وہ بڑا دلچسپ ہوگا، اور اس جواب کے اوپر پھر سپریم کورٹ کا جو رد عمل ہوگا وہ اس سے بھی زیادہ دلچسپ ہوگا۔ ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان بھی جو لچک کا مظاہرہ ہے وہ نہیں کرے گی، اب سخت سے سخت فیصلہ آئے گا اور حکومت کو اب اس کا سامنا کرنا ہوگا۔ حکومت بے شک ایک آپ کہہ سکتے ہیں جو شہباز شریف صاحب ہیں وزیر اعظم پاکستان یا دیگر جو ان کے الائز ہیں وہ سیاسی شہید بننے کی کوشش تو کر رہے ہیں، اگر وہ سیاسی شہید بنتے ہیں تو پھر ان کی انڈرسٹینڈنگ میں شاید انتخابات میں حصہ لینے پر ان کی جو مقبولیت ہے ان کی سیاسی جماعتوں کی وہ بحال ہوگی یا ان کی مقبولیت میں اضافہ ہوگا، مگر یہ شاید ان کی خام خیالی ہے۔ اب تقریباً ہر ایک کو ہی معلوم ہے کہ وہ لوگ الیکشن سے بھاگنے کے لیے یہ تمام تر تگ و دو کر رہے ہیں۔ گو کہ ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ ہو رہی ہے کہ کچھ فریقین اس پورے معاملے کے اندر اب سینسیبلی اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سراج الحق صاحب جو کہ امیر ہیں جماعت اسلامی کے، ان کی جانب سے یہ کوشش کی جا رہی ہے، وہ عمران خان صاحب سے بھی ملے ہیں، شہباز شریف صاحب بھی ملے ہیں، اور دیگر بھی سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں سے وہ ملے ہیں، انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں، اور وہ اب یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر حکومت جو ہے وہ اکتوبر والے اپنے اس ڈیٹ سے موقف سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائے، اور جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ 14 مئی سے تھوڑا سا آگے چلے جائے اور درمیانی ایک راستہ نکالا جائے، ایک تاریخ کے اوپر اتفاق ہو جائے جس پر تمام ملک کے اندر ایک ہی روز انتخابات ہو جائیں، تو یہ معاملہ حل ہو جائے گا۔ مگر بظاہر نظر یہ آ رہا ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ چاہے مئی میں ہوں، چاہے جون میں، چاہے جولائی میں، ایون اگست اکتوبر تک چلے جائیں، پی ڈی ایم جو ہے، یا اگر ہم بالخصوص بات کریں پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے، اس کا نیریٹو اب بالکل ہی دفن ہو چکا ہے، اور ان کے لیے اب مشکل ہے انتخابات کے اندر جانا، اور کم از کم اس ایک سال میں تو وہ بالکل بھی نہیں جا سکتے۔ جو ان کی اعلیٰ کارکردگی ہم سب کے سامنے ہے، جو پیٹرول کی پرائسز ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھ رہی ہیں، جو روزانہ کی بنیاد پر مہنگائی ہو رہی ہے۔ اب سے کچھ دیر قبل میرے ساتھ کچھ صحافی موجود تھے، ہم گپ شپ لگا رہے تھے، تو ان سب کا یہی ماننا ہے کہ دراصل حکومت نے ایک جو ماضی میں بھی حکومتیں آئی ہیں انہوں نے بھی ہمیشہ مایوس ہی کیا ہے۔ جو ورکنگ کلاس لوگ ہوتے ہیں، لوور مڈل کلاس کے لوگ ہوتے ہیں، ان کے لیے سروائیول جو ہے وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے، بالخصوص رمضان میں جب اخراجات بھی بڑھ جاتے ہیں، اور اس دفعہ تو اخراجات بڑھنے کے ساتھ ساتھ جو مہنگائی کی شرح میں اضافہ ہوا ہے اس نے کمر توڑ دی ہے، اور ابھی تنخواہیں آئی ہی تھیں کہ ختم ہو گئیں، اور اس کے بعد ادھار لینا شروع کر دیے ہمارے صحافی دوستوں نے۔ یہ حال جو ہے یہ صرف صحافیوں کا نہیں ہے، یہ تمام پاکستان کا ہے، اور اگر آپ اس کو تھوڑا سا براڈر سینس میں دیکھیں تو اس وقت تمام جو پاکستان ہے وہ چوک ہے، پوری قوم جو ہے وہی مقروض ہوئی جا رہی ہے، ہر گزرتے دن کے ساتھ ہر شخص کے پاس جو ہے وہ یہ مجبوری بنتی جا رہی ہے کسی سے پیسے ادھار لینا اور اپنا گزارا کرنا، اور اس تمام تر صورتحال کا ذمہ دار وہی ہے جو یہ کہا کرتے تھے کہ ہم تجربہ کار ہیں اور ہم اس ملک کو چلانا جانتے ہیں۔ اسحاق ڈار صاحب کہا کرتے تھے کہ IMF کیا چیز ہے، میں اس کو بڑے عرصے سے ڈیل کر رہا ہوں، اور اب معاملات یہاں تک پہنچ چکے ہیں کہ ملک کے اندر اس طرح کا بحران ہے۔ اور آج جب قائمہ کمیٹی برائے فائنانس کے چیئرمین نے یہ استفسار کیا کہ اسحاق ڈار صاحب کہاں ہیں، ان کو بھی تو دعوت نامہ بھیجا گیا تھا، تو بتایا گیا کہ وہ تو عمرے پر گئے ہوئے ہیں۔ ملک اس قدر بحران سے گزر رہا ہے، اور ہمارے وزیر خزانہ صاحب جو ہے وہ عمرے پر گئے ہوئے ہیں، چھٹیوں پر گئے ہوئے ہیں۔ بات یہاں پر وہی آتی ہے کہ اگر بات اب دعاؤں پر آ گئی ہے تو پھر صلح ہی کر لیں۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، آپ سے اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔